बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नुज़रत रहमत एलिगेंस लर्निंग फोरम। आज की बात बहुत अहम बात, हज मुबारक। सबसे पहले तो सबको ईद मुबारक। कुर्बानी बेसिकली जब हम बड़ी ईद की बात करते हैं, जब हम बकरा ईद की बात करते हैं, इट्स अबाउट लाइक कि जानवर की कुर्बानी। नॉर्मल एक फैक्टर देखा गया है कि लोग जब एक जानवर को ज़िबा कर रहे होते हैं तो दूसरा जानवर वहाँ पास होता है। मैंने एक वीडियो देखी जिससे मुझे एहसास हुआ कि हमें ये बात ज़रूर शेयर करनी चाहिए। रीज़न ये आती है, जानवर भी दिल रखते हैं, एहसास होते हैं, अक्ल रखते हैं, उनके भी बच्चे होते हैं और ये अपने बच्चों से वैसे ही प्यार करते हैं जिस तरह के इंसान। उन्हें भूख भी लगती है और प्यास भी। ये भी बीमार होते हैं, उन्हें भी तकलीफ़ होती है, उन्हें भी दर्द होता है। ये भी खौफज़दा होते हैं, चीखते हैं, चिल्लाते हैं। हज़रत इंसान को अपनी तकलीफ़ समझाने की कोशिश करते हैं, मगर अफसोस कि हम समझ नहीं पाते। बेसिकली क्योंकि हम तो एक जीते जागते इंसान की जो ज़ुबान रखता है। जानवर तो कहा जाता है ना कि एक बेज़ुबान होता है, वो अपनी बात, अपनी तकलीफ़, मेरी मामा कहती थी, जानवर और पौधों से मुतल्लिक़ वो बात ये करती थी कि इंसान जानवर घर में तब रखे जब उसकी केयर कर सके, पौधों को तब रखे जब वो पौधों को परवरिश केयर कर सके। तो हम तो वो इंसान हैं कि हम तो एक इंसान की, जीते जागते ज़िंदा इंसान की तकलीफ़ को नहीं समझ सकते। हम तो अक्सर ये समझते हैं कि सिर्फ हमारी तकलीफ़ है, दूसरा इंसान तो रोबोट है। और अगेन हमारे अंदर जो एक शुरू से नफ़रत और बेहिसी का फैक्टर है, शायद ये हमें इस हद तक बेहिस कर चुका हुआ है कि हम ज़िंदा इंसानों को नहीं समझ पाते, तो फिर जानवर को समझना तो वाकई बहुत मुश्किल बात है। बट अगेन जानवर जो है वो भी खौफज़दा होता है, चीखते हैं, चिल्लाते हैं, हज़रत इंसान को अपनी तकलीफ़ समझाने की कोशिश करते हैं, मगर अफसोस कि हम समझ नहीं पाते कि हाल की कायनात ने उन्हें ज़ुबान नहीं दी। इस हिकमत और राज को तो अल्लाह करीम ही बेहतर जानता है कि इन्हें बेज़ुबान क्यों बनाया। शायद इसलिए कि इस मालिक ने इंसान को शुक्र मखलूक़ात का लक़ब देना था। अगर जानवरों को ज़ुबान मिल जाती तो ये मखलूक इंसान की ताबे न रह सकती, उसके कहे हर काम को इनकार कर देती। ईद कुर्बान पर ऊँट, गाय, बकरा, दुम्बा कुर्बान होने से इनकार कर देते, बल्कि अपनी ताकत और सख्त कोशिश के बल बोते पर इंसान पर हिकमत करते। ये इस मालिक की हिकमत और दानाई है कि उनके बेज़ुबान होने में कुदरत के ना जाने कितने पोशीदा राज हैं। ऐसे तो नहीं कहा जाता फ़बिया ये आलाई रब्बी को मत कर ज़बान, तुम अल्लाह की किस किस नेमत को झुटलाओगे, ये अल्लाह ही बेहतर जानता है। मेरे दोस्तों, ईद कुर्बान पर नज़दीक है। ईद कुर्बान कल है। ऑफकोर्स हम सब जानते हैं कि कल आज सऊदीया में ईद थी, कल पाकिस्तान में ईद है। इस मौका पर सुन्नत इब्राहीमी पर अमल करते हुए जानवर ज़िबा करें। यकीनन ये बहुत ही नेकी का काम है। वो जानवर भी लाइक के तहसीन है जो अल्लाह की खुशनुदी के लिए और आपके लिए अपनी जान आफरीन के सपोर्ट कर रहा है, जो खुद को कुर्बान। एक तरह से देखा जाए हम उस जानवर की कुर्बानी करें, बट खुदारा उसके गले पर छुरी चलाने से पहले चंद बातों का ध्यान ज़रूर रखें। आपके इस छोटे से अमल से अल्लाह करीम बहुत राज़ी होंगे और आपकी कुर्बानी को कबूलियत का दर्जा अता फरमाएंगे। जानवर को धूप में ना बांधिए। कुर्बानी से पहले उसकी खुराक और पानी का ख्याल रखिए। छुरी फेंटते हुए तकबीर पढ़ना मत भूलिए। छुरी तेज़ होना चाहिए ताकि बेज़ुबान जानवर को तकलीफ़ कम पहुँचे। ये बात बहुत वैलिड पॉइंट होता है कि जिस छुरी से आप उस जानवर को ज़िबा करें वो तेज़ होनी चाहिए ताकि उसको तकलीफ़ ना हो। कुर्बानी के वक्त जिसकी तरफ से जानवर कुर्बान हो रहा है, मौका पर मौजूद होना लाजमी है। लाजमी इस सेंस में कि हम मॉडर्न वे से कहते हैं कि जी कसाई आके कर लें, लेकिन असल कुर्बानी ये है कि आप खुद अपने हाथ से करें और आपको वो जज्बा, वो फीलिंग्स आए। गरीब और मुस्तहिक लोगों को अच्छा गोश्त तकसीम करें, ना कि हड्डियाँ और छिछरे।
جیسے نارملی فریج بھر لیے جاتے ہیں، سارے حصے اپنے حصے میں آ کے جو ہڈیاں اور جو دوسرا ہوتا ہے وہ غریبوں کے حصے میں، اس چیز کا خیال رکھیں۔ آخری اور ضروری بات، کسی بھی جانور کے سامنے ہرگز ذبح نہ کریں۔ یہ بے زبان ضرور ہیں مگر احساسات رکھتے ہیں۔ یہ اپنے بھائی کے گلے پر چھری پھرتے نہیں دیکھ سکتے، خوفزدہ ہو جاتے ہیں، بہت روتے ہیں۔ آپ کے آنسو، اضطراب اور خوف کو انسان ہونے کے ناطے محسوس کر سکتے ہیں۔ یہ تو اللہ کریم کا ہر پر بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے ہمیں انسان بنایا، اشرف المخلوقات بنایا۔ لیکن پھر بھی ہم انسان ہوتے ہوئے بھی، ہم اپنے خونی رشتہ داروں کو تکلیف دیتے ہوئے بھی ہماری آنکھوں میں سم ٹائم آنسو نہیں آتے۔ اس لیے شاید ہمیں جانور کے تکلیف کا بھی احساس نہیں ہوتا۔ لیکن ذرا سوچئے، ذرا لمحہ بھر کو سوچیں، اگر ہم بھی کوئی اونٹ، کوئی بیل، کوئی بکرا یا دمبا ہوتا تو کیا ہوتا؟ اس لیے ہم اپنے انسان ہونے اور پھر مسلمان ہونے پر رب تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور اللہ کی نعمتوں کو یہ سمجھتے ہوئے کہ اے اللہ تیرا شکر کرنے کا سب سے بہترین طریقہ کہ آپ الحمدللہ پڑھیں، الحمد شریف پڑھیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ کو یہ احساس ہونا چاہیے کہ جو جانور آپ قربان کر رہے ہیں اس کو تکلیف نہ پہنچے، اس کو آپ کی طرف سے کوئی اذیت نہ پہنچے۔ چھوٹے چھوٹے فیکٹرز ہیں جو اگر ہم سمجھ لیں تو شاید ہماری بہت ساری اس ویڈیو کو بنانے کا پرپس یہ ہے کہ کل عید قربان ہے۔ ہاں، اور ایک اور چیز، بہت سارے لوگ بہت ساری چیزوں میں سے ایک اور فیکٹر ایڈ آن کرتے ہیں کہ وہ جب جانور کی چھری پھیر رہی ہوتی ہے، جب اس کا خون بہہ رہا ہوتا ہے، اس کی پوری ویڈیو بناتے ہیں، وہ سوشل میڈیا پہ ڈال دیتے ہیں۔ اٹس ویری ہمبل ریکویسٹ کہ ہمیں اتنا ظالم نہیں ہو جانا چاہیے، ہمیں اتنا پتھر دل نہیں ہو جانا چاہیے کہ آج ہم ایک جانور کے خون کو ویڈیو بنا کے ڈال لیں۔ یہ بہت ایک اہم کہنا چاہیے نا، فرض ہے جو ہم پرفارم کرتے ہیں، اپنی پسند کا، اپنی مرضی کا جانور لے کے، اس کو تھوڑا سا ٹائم اپنے پاس رکھ کے، اس کی کیئر کر کے، اس کو پال کے اپنے بچوں کی طرح، اور پھر جس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جو ایک حقیقت پہ مبنی بات ہے، اس چیز کو ریلیٹ کرتے ہوئے ہم قربانی کرتے ہیں، اور اس کا جو اچھا گوشت ہے غریبوں میں تقسیم کرتے ہیں۔ تو بہت ساری چیزوں میں ایک اہم فیکٹر یہ بھی آتا ہے کہ ہم اس جانور کو تکلیف نہ دیں، ہم اس جانور کا اس کی ویسے ہی کیئر کریں جیسے کرنے کا حکم ہے، اور اپنے مسلمان ہونے پر، اپنے انسان ہونے پہ ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے۔ اور اس میں شکر ادا کرنے کا سب سے بیسٹ وے ایک تو یہ بھی ہے کہ اپنی انا کو ختم کر کے اپنے بہن بھائی کی تکلیف کا، یہ نہیں کہ جو کوئی کمزور ہے آپ سے اور آپ اس کا گلے پہ چھری ہی پھیرتے، آپ اس کو دنیا سے ختم ہی کرنا چاہیں۔ اس میں سب سے مین چیز اگین پھر وہی آتا ہے کہ اللہ کی پلاننگ۔ تو اللہ کی پلاننگ کو ہم سمجھیں اور ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے۔ ہمیں یہ بھی شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہمارے ماں باپ نے ہمیں اس قابل بنایا کہ ہم تکلیف کسی کی محسوس کر سکتے ہیں، ہم کسی کی تکلیف کو سمجھ سکتے ہیں۔ ضرور اس ویڈیو کو دیکھیں، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، آپ ایگری ہیں، ڈس ایگری ہیں، کریٹیکل ریویوز ضرور دیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ، عید مبارک، حج مبارک، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔